أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. علم القرآن خلق علمه البيان. سبحان الله जी, سبحان الله. سبحان الله. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر سبحان الله, سبحان الله. والنجم والشجر يسجدان والسماء जन्नतुल फिरदौस ألا تطغوا في الميزان.
وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض سبحان الله. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام سبحان الله. والحب ذو العصف والريحان سبحان الله. سبحان الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان سبحان الله. والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار سبحان الله जी. हाँ जी भट्ट साहब. فبأي آلاء ربكما تكذبان سبحان الله जी. سبحان الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين سبحان الله. رب المشرقين ورب المغربين سبحان
सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह रब्बुल मशरिक़ैन व रब्बुल मग़रिबैन फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा सुभान अल्लाह जी बादशाह क्या ठीक है सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह रब्बुल मशरिक़ैन व रब्बुल मग़रिबैन फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان सुभान अल्लाह जी सुभान مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर فبأي آلاء ربكما تكذبان सुभान अल्लाह فبأي آلاء ربكما تكذبان सुभान अल्लाह مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم जज़ाकल्लाह जी माशाअल्लाह जी बहुत प्यारी आवाज़ है जी माशाअल्लाह माशाअल्लाह जज़ाकल्लाह जज़ाक
अल्लाह तबारक व तआला के इल्म व अमल में मज़ीद बरकतें अता फरमाए। आमीन। अल्लाह ताला हम सब के दिलों को, क़ुलूब को अपने कुरान के नूर से मुज़य्यन फरमाए। आमीन। बिजाह नबी आमीन जी। अभी मुल्तमिस हूँ मैं जनाब क़ारी इस्लाम साहब से कि वो आए और हमदे बारी ताला और सैफुल मुल्क के अशआर माशाअल्लाह। दो बात पढ़िए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद। हो सके तो सभी शामिल हो जाइए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला सय्यदिना अली व सय्यदतिना फातिमा व सय्यदतिना ज़ैनब व सय्यदिना हसन व सय्यदिना हुसैन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मौलाना मुहम्मद। मैं बंदाए आसी हूँ, मैं बंदाए आसी हूँ। जनाब अस्सलाम बंदाए आसी हूँ, बंदाए आसी हूँ। मौला जनाब क्या हाल है? ठीक हो?